तीनों हज़रात, क्या सब अच्छा है? रावी चैनी जय लिख रहे हैं। टेलीफोन लाइन में सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी मेरे साथ मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलीम बुखारी साहब, आरिफ निजामी साहब से मेरी बात हुई जनरल कियानी साहब की ब्रीफिंग के हवाले से। अब ये चूंकि मुख्तलिफ रियासती अदारे हैं तो ये जानना बहुत जरूरी है कि अदलिया कहाँ है, पार्लियामेंट कहाँ है, ईवान सदर कहाँ है, जनरल हेडक्वार्टर्स कहाँ खड़े हैं, बाहर की दुनिया के साथ मामला कैसे तय हो रहे हैं। अभी आरिफ निजामी साहब कहते हैं कि जब ये बात कलम और संगीन की करते हैं कभी जरदारी साहब, या नोडेरो में उन्होंने स्पीच की तो कियानी साहब ने कुछ कहा तो नहीं, लेकिन निजामी साहब कहते हैं कि उनकी बॉडी लैंग्वेज से कुछ दुख का एहसास हुआ कि जी फैसला अदालत करती है और इल्जाम जो है वो संगीन पे लगा देते हैं और फौज पे लगा देते हैं, और वो कहते हैं हम तो अलग हैं बिल्कुल सियासत से, हम मैसेज भेजते हैं कि जी बराए करम हमें दूरी रखिए, मगर फिर उन पर इल्जाम डाल देते हैं जरदारी साहब। तो ये किस किस्म की सूरत हाल है? और आगे जाके अगर अदालतों ने फैसलों पे इम्प्लीमेंटेशन भी तो करानी है ना। हुकूमत हाथ खड़े करके 50 दिन हो गए फैसले को, एनआरओ पे कुछ भी नहीं हुआ, तो अब अदालत क्या करेगी अब, और अवाम क्या करेंगे, और किस तरह ये मामला आगे चलेगा? डॉक्टर साहब, मैं ये समझता हूँ कि नोडेरो की उनकी तकरीर और उसके बाद दो एक जगह जहां पर जरदारी साहब ने अपना दिल खोल के जहर अफशानी की है, उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि वो ये समझते हैं, और ये बात उनके जितने भी लॉ मैनेजर्स हैं उन्होंने बताई होगी उनको, कि अगर सुप्रीम कोर्ट ये चाहे कि फैसलों पर हुकूमत अमल करने के लिए आमादा नहीं है तो वो फौज से मदद तलब कर सकती है। कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी प्रोविजन मौजूद है। हमारे यहाँ इसका प्रेसिडेंट कोई बहुत बेहतर नहीं है, इसलिए कि एक दफा माजी में भी फौज को तलब किया गया था, लेकिन फौज की तरफ से जिस तरह का यानी रद्द-ए-अमल आया था उससे अपने यानी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंची। लेकिन अब मैं ये समझता हूं, चूंकि अदलिया की बहाली में तमाम तर सियासी जमातें जो बाहर बैठ के एजिटेशन कर रही थी, इसके साथ साथ फौज का भी एक रोल है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि ये फैसला मुमकिन नहीं था अगर फौज ने उसमें कोई किरदार अदा न किया हो। अब चूंकि अदलिया की बहाली में फौज पार्टी है, लिहाजा उसके फैसलों पर अमल दरामद कराने की जिम्मेदार भी है, और यही खतरा शायद नजर आता है जरदारी साहब को कि कहीं ऐसा ना हो कि अगर अदालत ये ऑप्शन इस्तेमाल करे तो फौज दर हकीकत इस पर इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए आ जाए। तो उन्होंने कलम और संगीन की इस्तिलाह को जन्म दिया और ये इस्तिलाह उन्होंने फ्लोट की है। अच्छा, ये बताइएगा कि जरदारी साहब के ऑप्शंस क्या हैं? अब जरदारी साहब जो कह रहे हैं कि मतलब लड़ाई होगी, लड़ेंगे, इस किस्म की बातें, ये आपको लगता है कि अल्टीमेटली कोई एनआरओ की तरफ जा रही है? मुझे ये बार बार मेरे सामने बात आ रही है कि अल्टीमेटली किसी निगोशिएशंस की तरफ ही ले जाएंगे बात को, कि ठीक है जी मैं ये चीजें छोड़ता हूं, ये चीजें सब, ये बात ये ऐसे छोड़ता हूं सब कुछ, और इन 2-3 चीजों पे आप मामला तय करें, जिसमें एक जाहिर है कि उनके गैर मुल्की अकाउंट्स भी होंगे। क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, जरदारी साहब के पास रिकंसिलिएशन के लिए या इस पूरी सूरत हाल से समझौते का वक्त गुजर गया है। 50 दिन अदालत के फैसले को हो गए हैं, और अभी तक जो कुछ हम सुन रहे हैं या देख रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि ये तसादम की तरफ जा रहे हैं। और दूसरी एक कोशिश जो पीपल्स पार्टी कर रही है वो ये कि अदारों के तसादम की जो बात करते हैं हम, आप देखिए कराची में क्या हो रहा है। कराची में हुकूमती पार्टी के अरकान जो अपने आप को सूबों की जंजीर और फेडरल की इकाई का मुजस्समा करार देते थे, उनकी लैंग्वेज मुआदा कीजिए। जुल्फकार मिर्जा साहब कहते हैं हमारे पास झंडा है, उसके अंदर डंडा है। आप देखिए दूसरे सराज दुरानी साहब कुछ से कुछ कह रहे हैं, जुल्फकार मिर्जा ने इससे पहले कहा पाकिस्तान ना कप्पे। ये कौन सी फेडरेशन की निशानी है पीपल्स पार्टी? ये सब कुछ जो हो रहा है, ये मैं समझता हूं जिस तरह से वो एक भागता हुआ चोर जो है वो हर चीज को अगर आहट भी सुनाई देगी तो उसको अपना दुश्मन समझेगा। यही वजह है कि उन्होंने कलम और संगीन की बात करके एक तीर से 2 निशाने किए हैं। उनका इशारा अदालत की तरफ और फौज की तरफ भी है, लेकिन उनका इशारा उन चंद जर्नलिस्टों की तरफ से भी है। अच्छा, ये जर्नलिस्टों के बारे में एक बात सलीम बुखारी साहब, ये जरा अबलाग के बारे में एक हुकूमती शख्सियत कह रही है कि 90-95% हमारी जेब में आ गए हैं, ये 2-4 हैं वो भी ठीक कर देंगे हम। वो कहते हैं जी कुछ बिल्कुल हमारे कसीदे पढ़ रहे हैं, कुछ इधर उधर मौसम का हाल सुनाना शुरू कर देते हैं, कुछ दाएं बाएं निकल जाते हैं, और सब तय हो गया मामला। 2-4 हैं ये भी खुद बहुत ठंडे हो जाएंगे, ये हम कर देंगे ठंडा इनको। तो ये है आप जरा तारीख पर नजर डाल के देख लीजिए, जितने भी फौजी डिक्टेटर रहे हैं, जितनी भी अनपॉपुलर रिजीम्स रही हैं, उनको यही गलतफहमी होती थी कि पूरा मीडिया जो है वो हमारी जेब में है। मैं समझता हूँ इससे रत्ती भर फर्क पड़ने वाला नहीं, क्योंकि वो 5% जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखिए, मैं आपको इजिप्ट ले जाता हूँ, वहां
پورا پرو مافیا تھا، لیکن ایک شخص حسنین ہیکل کی صورت میں بیٹھا ہوا تھا جس نے وہاں بے پناہ انقلابات کا باعث بنا ہے. وہ تو ایک 16 وائس بھی اگر ہو تو اس سے بھی فرق پڑتا ہے. اور اس 5% سے یہ اتنا ڈرتے ہیں کہ پوری کی پوری پارٹی لگی ہوئی ہے ان 5% کو ذلیل و خوار کرنے پر اور ان کے بارے میں مختلف قسم کے بیانات دینے پر. اس سے دھرتی پر فرق پڑنے والا نہیں ہے. میں ایمانداری سے آپ کو کہتا ہوں کہ یہ 5% کی آواز اتنی اسٹرانگ اور اتنی ہیوی ہے کہ یہ رات کو چین سے سو نہیں سکتے. اچھا یہ بتائیں آخر میں سلیم بخاری صاحب، اسٹیبلشمنٹ جو بھی بھوت ہے، جو بھی افریت ہے، جو بھی بلا ہے، پتہ نہیں خدا جانے کیا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت بے چین ہے یا حکمران تو اس وقت غالباً چین کی بانسری بجا رہے ہیں کہ جی عدالتوں بھی ہم نے غور کر دیا، وہ بھی کچھ نہیں کر پا رہے، میڈیا بھی قابو میں آ گیا، سیاسی پارٹیاں بھی، حزب اختلاف کا بھی وہ کبھی خوشی کبھی غم، وہ کبھی ہاں کبھی نہ فلمیں دیکھ رہی ہے حزب اختلاف بیٹھ کے، مطلب سب خاموش بیٹھے ہیں. راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے، فوج الجھی ہوئی ہے اپنی جنگوں کے اندر. یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی چین کی بانسری بجا رہی ہے. ملک کے اندر حالات دیکھ کے، صورتحال، قیمتیں، مہنگائی، یہ پیٹرول کی پرائسز، یہ لوٹ مار، یہ کرپشن، یہ جو کچھ ہو رہا ہے ملک میں، اس کو جہاں تک آپ کا تعلق مہنگائی اور جو دوسرے عوامی مسائل عوام کو درپیش ہے ان کا تعلق ہے، یہ تو میرے خیال سے حکومت کے ذمے اور حکومت کے کھاتے میں آئیں گے. لیکن جو بات آپ نے در حقیقت پوچھی ہے میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. ہمارے ملک میں اسٹیبلشمنٹ نام ہے صرف فوج کا. فوج کے علاوہ اور کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. فوج اس رجیم سے 3-4 بنیادی وجوہ پر ناراض ہے اور ہرٹ ہے اور سوچ رہی ہے کہ کیسے ریئیکٹ کرنا ہے. دیکھیے بھارت کے حوالے سے جو گفتگو زرداری صاحب کی رہی ہے، افغانستان کے کرزئی کے ساتھ جس طرح کی فلرٹیشن انہوں نے چلانا چاہیے، امریکہ میں جا کے کیری لیگر بل کی صورت میں اور وہاں پر حسین حقانی صاحب کو بٹھا کے انہوں نے جو کارنامہ سر انجام دیا ہے اس کے بارے میں فوج کی بہت شدید ریزرویشنز ہیں. فوج یقیناً اس وقت ایسی پوزیشن میں ہے کہ اگر اس نے ریئیکٹ نہ کیا تو کل کو، یہ بہت انفارچونیٹ بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں، لیکن چونکہ ہمارے ہاں اسٹیبلشمنٹ صرف فوج ہے، لہذا فوج اب خود کو اس بات کا ذمہ دار سمجھتی ہے کہ جو چیزیں غلط ہو رہی ہیں ان کو ریکٹیفائی کیا جائے. اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ پیشنس بہت زیادہ دیر تک برقرار رہے گی. ماشاء اللہ تو وہ نہیں لگا سکتے تو پھر میسج بھیجتے ہیں. میسج تو آپ کو پتا ہے نا، ایک چند کرپٹ منسٹرز کی ایک لسٹ بھیجی گئی تھی کہ براہ کرم ان سے جان چھڑائیں، یہ بہت لوٹ مار کر رہے ہیں. اس پہ بھی کچھ نہیں کیا زرداری صاحب نے. انہوں نے وہ لسٹ انہوں نے کہا نہیں یہ تو سارے میرے یار ہیں، تو وہ تو بات نہیں کر رہے. یہ تو بات آپ کی بالکل درست ہے. دیکھیے آپ آج بھی انالائز کر کے دیکھ لیجئے کہ کون لوگ زرداری صاحب کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے آپ کو 2 باتیں بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ آ جائیں گی. ایک، ان کا آبجیکٹو کیا ہے، اور دوسرا ان کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. لہذا اس کے بارے میں تو کسی دلیل، کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے کہ اس سے گینگ آف لوٹرز. سو میں سمجھتا ہوں اب وقت آ گیا ہے کہ عدالت اور فوج، یہ دیکھ لیجئے گا ڈاکٹر صاحب آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں میں، آنے والے وقت میں جلد یا بدیر یہ 2 ادارے مل کے کوئی فیصلہ کریں گے تو اس ملک کی تقدیر بدلے گی. سلیم بخاری صاحب بہت شکریہ. انشاءاللہ انداز آپ سے بات ہو رہی کہ خواتین حضرات ایک وقفے کے بعد اسلام آباد سے محمد صالح ظفر، ان سے پوچھوں گا کہ اسلام آباد کی فضائیں کس امن، شانتی، سکون کی خبر دے رہی ہیں. ایک وقفے